अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तकरार के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। तोशा खाना केस, कई सालों से ये बात हम सुनते आ रहे हैं कि इस केस के बाद इमरान खान की मुश्किलात कुछ बढ़ी। इलेक्शन कमीशन में भी इस केस का फैसला सामने आया, इमरान खान को नाअहल करार दिया गया और अब एक मरतबा फिर हर जगह इसी तोशा खाना केस का जिक्र हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा था कि तोशा खाना केस के जो तहाइफ थे वो 10 करोड़ मालियत के थे तकरीबन, और उसके बाद इमरान खान ने वो तहाइफ जब लिए तो उसकी कीमत अदा की 2 करोड़ से ज़ायद। उसके बाद इमरान खान साहब ने इन तहाइफ को बेच दिया, जिसके बाद काफ़ी सवालात इस पर उठते रहे कि कहाँ से एस्टिमेशन लगवाया गया, कितनी कीमत में फ़रोख्त किए गए, किस चैनल से वो पैसे ट्रांसफ़र किए गए, यानी कि मनी जो पूरी ट्रेल है उस हवाले से काफ़ी सवालात भी उठाए जाते रहे। लेकिन इसके बाद एक शख्स की एंट्री हुई है और वो है मुबैना ख़रीदार इन तमाम तहाइफ का। उसका नाम है उमर फारूक ज़हूर, जिसने कहा है कि ये तमाम तहाइफ मैंने $2 मिलियन यानी कि 20 लाख डॉलर में ख़रीदे और ये मैंने दुबई में ख़रीदे और ये तहाइफ लेकर आई थी फराह गोगी। और जिसके बाद उसने ये भी कहा कि इसकी मालियत सिर्फ $2 मिलियन नहीं थी, बल्कि जो एस्टिमेशन उसके पास है, जो कंपनी से एस्टिमेशन ली गई है उसके मुताबिक ये तकरीबन 1 करोड़ 20 लाख डॉलर, यानी कि अगर पाकिस्तानी रुपयों में उस वक्त बात की जाए तो तकरीबन $2.25 अरब रुपए के तहाइफ थे। लेकिन जो खान साहब और पीटीआई जो फैक्ट्स शेयर कर रही है उसके मुताबिक सिर्फ 2 करोड़ रुपए देके या इससे ज़ायद कुछ रकम देके वो तहाइफ हासिल कर लिए गए। जिसके बाद अब इमरान खान पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इस केस को लेकर काफ़ी ले दे हो रही है, काफ़ी तनकीद की जा रही है। मरीम नवाज भी सामने आई हैं, उन्होंने कहा है कि इधर उधर की बातें छोड़ें, अब रसीदें निकालें। ये वही अंदाज है जो कि खान साहब कुछ साल पहले तक कहते रहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन को कि रसीदें निकालें। अब इमरान खान साहब को भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल का सामना है। लेकिन इमरान खान आज मीडिया पर आए, उन्होंने कहा कि मैं इस तमाम मामले को लेकर अब अदालत में जा रहा हूं, ना सिर्फ पाकिस्तान में मुकदमा करूंगा बल्कि यूएई और बरतानिया में भी इस केस का मुकदमा करने जा रहा हूं, क्योंकि मेरी शोहरत को नुकसान पहुंचाया गया है। आज के प्रोग्राम में हम इन्हीं मामलात पर बात करने जा रहे हैं। हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर लिया है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हिना भट्ट साहिबा ने, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा सेनेटर डॉक्टर ज़रका साहिबा, उन्हें भी वेलकम करेंगे। और सीनियर तज्ज़ियाकार अमार मसूद साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले मैं डॉक्टर ज़रका आपकी जानिब आऊँगा। अब ये जो मामला चला है काफ़ी शकूक व शुबहात खड़े हो गए हैं। खान साहब कहते हैं कि मैंने इस्लामाबाद में ये चीज़ें बेची और तमाम डिटेल्स मेरे पास मौजूद हैं, और जो उमर ज़हूर फारूक साहब हैं वो ये कहते हैं कि मैंने चीज़ें खरीदी हैं, चीज़ें मेरे पास मौजूद हैं। लेकिन खान साहब अभी तक उस डीलर का नाम भी नहीं बता रहे। आप समझती हैं इस तमाम तर मामले से खान साहब की साख को बड़ा नुकसान पहुंच रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। ये जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना स्टॉर्म इन अ टी कप, यानी कुछ है नहीं लेकिन कुछ बनाने की कोशिश है। खान साहब तोशा खाना के हवाले से देखिए जी, हमारी बात, आप मुझे बात तो कंप्लीट जी फरमाइए, वरना आप ही बोलें। देखिए, तोशा खाना के हवाले से हम पहले दिन से कह रहे हैं कि आप रिकॉर्ड सामने लेके आए। क्या कुछ तोशा खाना में आया, खाली खान साहब को नहीं मिला और बहुत से लोगों को बहुत सी चीजें मिली, उन सब का रिकॉर्ड आना चाहिए। और खान साहब ने जो भी कुछ किया आइन और कानून के मुताबिक किया। उन्होंने तोशा खाना में उस वक्त तक 20% वैल्यू देते थे जो लोग, खान साहब ने उसको 50% किया, और जो उनको तोहफा मिला उसको उन्होंने, जो एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन को जाता है उसके बाद उसकी वैल्यूएशन होती है। सब कुछ जो कायदा है, जो कानून है उसके मुताबिक हुआ। अब ये एक कहानी बनाई है साहिबा, ये तमाम चीजें जिनका जिक्र हम कर रहे हैं ये तो 20% पे ही खान साहब ने खरीदी है उस वहां सर। सॉरी जी, ये जो घड़ी का जिक्र हो रहा है, ये जो तहाइफ जिनका तोशा खाना का हम जिक्र कर रहे हैं, ये खान साहब ने 20% पे खरीदी है। वो तो लॉ चेंज करने से पहले की बात है ना, उसके बाद उन्होंने, देखिए ये तो किसने पे खरीदी, आप देखिए ना। असल इश्यूज ये हैं इस वक्त मुल्क में, दो पॉइंट्स है इसमें। सबसे पहले बात तो ये है कि इस वक्त महंगाई ताबड़तोड़ है, इस वक्त आपकी हुकूमत नापैद है, प्राइम मिनिस्टर आपका बाहर जाके बैठा हुआ है, पाकिस्तान डिफॉल्ट की स्टेट पे। एक पॉइंट तो ये है कि इससे नजर हटाने के लिए आपने एक स्मोक स्क्रीन क्रिएट की है।
दूसरा पॉइंट ये है कि जब से पिछले 6 महीने से ये हुकूमत आई है, पूरी कोशिश कर रही है कि इमरान खान पे कोई ना कोई करप्शन, कोई ना कोई नाअहली का केस लेके आए, लेकिन ये खुद नाकाम, नाअहल और नामुराद हुकूमत है जो आज तक सवाए अपने NRO 1, NRO 2 और पाकिस्तान को देखिए 6% GDP से आप लेस देन 1% पे आ गए हैं। रिमिटेंसेज आपकी मंथ और मंथ ड्रॉप कर रही हैं, आपका FBR टैक्स कलेक्ट नहीं कर पा रहा, आपकी एक्सपोर्ट्स गिर गई हैं, आप किस दलदल में फंस गए हैं। आपने डिफॉल्टर्स, यानी इस वक्त जो आपकी काबीना है 74 लोगों की, दुनिया जानती है कि उसका 2/3 जो है उनके ऊपर केसेस है। क्राइम मिनिस्टर जिसको आप लेके आए उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी, और हद ये है कि इस वक्त वो ब्रिटेन में फंसे हुए हैं, क्योंकि जो ब्रिटेन की कोर्ट है जिसके जज थे जस्टिस निकलिन, उन्होंने उनसे कहा है कि आप जुर्माना दें, आप गिल्टी हैं, आपने डिफिड के थ्रू जो पैसे आए थे जब पाकिस्तान में फ्लड्स आए थे, वो जो मिलियंस ऑफ पाउंड्स ब्रिटिश डॉक्टर साहिबा आपने, डॉक्टर साहिबा मेरा सवाल तो ये है ना, बात देखिए, बात सुने, तोशा खाना की बात हो रही है इस वक्त तो मसाइल आपके ये तोशा खाना के, हम आपको ये कहते हैं, आप तोशा खाना के जो आपने ये जो एक झूठा मफरूजा जिस तरह आप बंदों को ले आते हैं, वो आप करें, इसके ऊपर सारी चीजें लेके वो खाली बंदा नहीं है, उसके पास तो वो तहाइफ मौजूद हैं, उसने दिखाए भी हैं। अरे भाई मेरी बात सुने ना, तहाइफ एक बंदे से दूसरे से तीसरे, वो साहिब जो है ही इज अ क्रिमिनल, इंटरपोल के उनके वारंट्स हैं, और वो साहिब जो है दाऊद इब्राहिम से उनके कनेक्शंस हैं, वो तो ही इज अ नोन क्रिमिनल। तो आप जरूर लेके आए, लेकिन आप लेके आए और ये जो फिल्म आप चला रहे हैं ना, जियो और हमारे तलत हुसैन साहब या ये खानजादा साहब जो हैं, ये आपकी फिल्म की स्क्रिप्ट नाकारा है, कैरेक्टर्स आपके कमजोर हैं, फिल्म शो आपका फ्लॉप है। डॉक्टर साहिबा ये काम थोड़ा सा आसान कर देते हैं, हम कुछ नहीं निकल रहा, ये काम थोड़ा सा आसान कर देते हैं। इस्लामाबाद में जिस शख्स को ये घड़ी बेची गई उसका नाम बता दें, वो डिटेल्स बता दें और चैनल बता दें किस चैनल से पैसे ट्रांसफर हुए। एस्टैब्लिशमेंट, अच्छा सुने, आप एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन की फाइलों में सब रसीदें मौजूद हैं। आप हुकूमती तरीके से जाए ना, आप किन तरीकों से जा रहे हैं? क्रिमिनल्स को आपने रखा हुआ है कैलिब्री फॉन्ट और कतरी खत वालों के तरीके से आप काम करें। अरे भाई जो तरीका है, आप एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन को बोले फाइल निकाले, उसमें सब कुछ लगा हुआ है। लेकिन जिस तरीके से वो इंफॉर्मेशन वो सहाफी भी लेना चाह रहे थे, उस वक्त भी कहा गया कि मुल्क के जो ताल्लुकात हैं वो मुतासिर हो सकते हैं, कौमी सलामती का मसला है, दोस्त मुल्क ने तहफ़ दिए थे, आज तो बात ये सामने आ गई। जी देखिए, बात सुने, आप इस वक्त हुकूमत में हैं, जो लोग ये चार्ज लेके आए हैं वो इस वक्त हुकूमत में हैं, क्यों नहीं खोलते एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन की फाइल? इसलिए क्योंकि सच नहीं है ना, इन्होंने स्कैंडल बनाना है, इन लोगों का काम ही ये है, लगे रहे। लेकिन देखिए, अवाम जानती है कि सच क्या है और झूठ क्या है। ठीक हो गया, ये पूछ लेते हैं, ये पूछ लेते हैं हिना साहिबा, पूरी दुनिया में चोर किसको कहा जा रहा है, ये आप हिना साहिबा वो कह रही सबको पता है पूरी दुनिया में चोर किसे कहा जा रहा है, अवाम सच जानते हैं, क्या आपको भी सच का पता या नहीं पता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं 100% इस बात को इंडोर्स करती हूँ कि पूरी दुनिया में इस वक्त घड़ी चोर इमरान खान को कहा जा रहा है, क्योंकि जिस तरह आपने देखा कि सऊदी वली अहद ने एक पाकिस्तान को गिफ्ट दिया, देयर ब्रदरली रिलेशनशिप, हमारे सऊदीया के साथ एक बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और उन्होंने पाकिस्तान से प्यार और मोहब्बत से एक ऐसा गिफ्ट, जैसे आपने देखा कि वो ग्राफ ने जब वो वापस गया उनके पास, तो उन्होंने कहा कि ये 1 पीस है जो स्पेशली सऊदी फैमिली के लिए बना, और वो पाकिस्तान को, क्योंकि सऊदीया आपको पता है पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, तो उन्होंने पाकिस्तान को वो गिफ्ट दिया। इमरान खान साहब ने हमारे मुल्क की इज्जत नहीं रखी, इन्होंने रिस्पेक्ट नहीं रखी। किसी कोई आपको तोहफा देता है ना, आप वैसे ही उसका तोहफा जो है वो दिल से लगा के रखते हो, और वो अगर हम तोहफा देखें, वो घड़ी पे मक्का बना हुआ है, और वो स्पेशली सऊदी वली अहद ने आपको पाकिस्तान की मोहब्बत में दी है, और आपने क्या किया उसका? आपने पहली चीज़ कि उसको बेचा। हम ये क्वेश्चन नहीं करते किसको बेचा, पहली तो बात है, सबसे बड़ा क्वेश्चन है आपने क्यों बेचा।
ایک سعودی ولی عہد نے آپ کو سڑک بنانے کے لیے وہ کہہ تو رہے ہیں میں نے سڑک بنائی ہے اس کی. میں وہی کہہ رہی ہوں نا, بنی کالا والی سڑک والی بات آ گئی. پہلی تو بات ہے یہ گفٹ پاکستان کو ملا تھا, یہ گفٹ ان کو بیچنا ہی نہیں چاہیے تھا, فرسٹ. سیکنڈ کوشچن آتا ہے کہ انہوں نے اس کو انڈر ویلیو کرایا. سیکنڈ کوشچن یہ آتا ہے کہ انہوں نے اس گفٹ کی ویلیو کو بھی انڈر ویلیو کرایا اور اس کو انڈر ویلیویشن پہ بیچا. پھر یہ 50% کی بالکل زرکا میری آنریبل کولیگ ہیں بات کر رہی تھی, تو انہوں نے 50% پہ یہ خریدا تھا, 20% پہ خریدا. پھر کس کو بیچا یہ آنا چاہیے, اور وہ پیسے کس طرح آئے, بیکاز یہ میں نے بھی جو ہم نے بھی سنا کہ وہ ایک پرائیویٹ بزنس مین کے جہاز میں وہ کیش آیا, تو اس سے پہلا کوشچن مارک آتا ہے منی لانڈرنگ کا. تو یہ بڑے کوشچنز ریز ہوتے ہیں کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں اسلام آباد میں ہم نے بیچا, اس کی تمام ڈیٹیلز موجود ہیں, لیکن وہ اس بندے کا نام نہیں بتا رہے, تو چلے نام نہ صحیح لیکن ڈاکومنٹس اگر آگے تو. ثاقب نثار صاحب نے عمران خان کو صادق اور امین کہہ تو دیا تھا, لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح آڈیو لیکس آئیں, کس طرح یہ اصلیت سامنے آئی, کس طرح پتہ چلا کہ انہیں توشہ خان سے مطلب خانے سے آپ نے گھڑی چوری کی ہے, کف لنکس چوری کی ہیں. شرم آتی ہے ایسے بندے کو کہتے ہوئے کہ ایک بندہ آپ کا, وہ کہہ رہے ہیں خریدے ہم نے, آپ کیوں بار بار یہ گھڑی چوری کی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں آپ نے فرسٹ آف آل ڈکلیئر کیوں نہیں کیا. سب سے پہلا تو کوشچن یہ آتا ہے کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے جھوٹ بولنے پہ, فوجری پہ, کیوں نہیں ڈکلیئر کیے؟ ایک بندے کو الیکشن کمیشن میں ڈکلیئر تو کرنا چاہیے. کوشچن تو یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے کہ ان کی ڈکلیریشن ہی نہیں تھی. پہلی بات ہے آپ کو تحفہ بیچنا نہیں چاہیے تھا, آپ نے تحفہ بیچا. سیکنڈ آپ نے کس کو بیچا وہ نہیں بتانے والے. تھرڈ کس کے تھرو بیچا, کیوں فراغ گوگی کا نام پھر سے آ رہا ہے. پھر اس کی منی ٹریل کہاں ہے, منی لانڈرنگ پیسے کہاں سے آئے, کس طرح آئے, یہ سارے کوسچنز ہی ہیز ٹو آنسر. یہ جو کہتے ہیں کہ صادق اور امین, اس سے ہمیں بڑے کوسچن مارکس ریلیز, اور مجھے لگتا ہے کہ این آر او تو عمران خان صاحب خود مانگ رہے ہیں. انہوں نے ایک سوشل میڈیا آرمی رکھی ہوئی ہے جن کو یہ بڑے پیسہ لگاتے ہیں, یہ لوگ پے کرتے ہیں, اور اس آرمی کے تھرو یہ چاہتے ہیں کہ ان کو این آر او مل جائے, اور اس وجہ سے ان نے پھر سے چینلز پہ الزام لگانا شروع کر دیے. دیکھیں نا, شاہ خان زادہ کو تو ایک بندے نے انٹرویو دیا اور اس نے وہ دکھائی پروف کہ میرے پاس یہ گراف کی گھڑی موجود ہے, تو وہ گراف کی گھڑی اس کو کہیں سے تو ملی, اور وہ گھڑی کس کو ملی تھی, عمران خان صاحب کو ملی تھی. تو اب یہ ان پہ کوسچن آتا ہے کہ یہ پروف کریں منی ٹریل. جی عمار صاحب, یہ جو منی ٹریل کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں مطالبہ درست ہے؟ اور خان صاحب کی جانب سے ابھی تک اس ڈیلر کا نام نہیں بتایا گیا, اور مریم نواز نے بھی کہہ دیا ہے کہ ادھر ادھر کی باتیں چھوڑیں, اب رسیدیں نکالیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ معاملہ اب کہاں جا کے رکے گا سر؟ دیکھیے, جو گھڑی کے معاملے پہ اس شو میں پارٹیسپینٹ دو معزز خواتین نے کافی تفصیل سے بات کر دی. اس کے علاوہ جو چند باتیں میری سمجھ میں ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آج میں 2-3 پولیٹیکل ٹاک شوز میں گیا, اور جو پی ٹی آئی کے ہمارے دوست ہیں وہ ظاہر ہے اس معاملے کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن جیسے ہی گھڑی کے معاملے کا ذکر ہوتا ہے وہ فوری طور پہ مہنگائی اور بیڈ گورننس اس پہ آ جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مسئلہ ان سے جسٹیفائی نہیں ہو رہا. اور میری ان تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے جو ظاہر پی ٹی آئی میں بھی پولیٹیکل ورکر ہیں کہ اس کو جسٹیفائی نہ کریں, بیکاز یہ جسٹیفائیبل ہے ہی نہیں. تو آپ جو اپنی ذات میں جو آپ کی کریڈیبلٹی ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں. بہرحال یہ ایک بہت اٹس اے ہیوج امبیرسمنٹ فار اے کنٹری لائک پاکستان. ایک تو وہ گھڑی تھی, خانہ کعبہ اس پہ بنا ہوا تھا, 1 ارب 70 کروڑ روپے اس کی مالیت تھی, 28 کروڑ روپے کی بیچی گئی, فراغ گوگی نے بیچی, شہزاد اکبر نے رابطہ کروایا, اور 2 کروڑ روپیہ سرکاری خزانے میں جمع کرائے. میں حکومت پہ بھی تھوڑا سا ناراض ہوں, اور وہ اس وجہ سے کہ دیکھیے کہ یہ توشہ خانہ کے ہزاروں گفٹ ہوتے ہیں, یہ ابھی اس گفٹ میں ان گفٹس میں سے ایک گفٹ کی کہانی سامنے آئی ہے, اور اتنا زیادہ واویلا مچا رہے ہیں. جو بہت ساری چیزیں حکومت کو کرنی چاہیے تھی. ہمیں نہیں پتا کہ گزشتہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں 4.25 سال میں جو کچھ پنجاب کے ساتھ ہوا, اور وہ اربوں نہیں کھربوں روپے کا بجٹ تھا جو کچھ وفاق کے ساتھ. عمار صاحب تھوڑا سا اس چیز کو کلیریفائی کیجئے گا, یہ جو معاملہ سارا ہوا ہے, یہ تحائف خرید کے پھر آگے بیچے گئے, یہ غیر آئینی ہے یا پھر غیر اخلاقی ہے؟ میرے خیال میں غیر آئینی تو نہیں ہے.
غیر اخلاقی ضرور ہے. آج تک بہت سارے لوگوں نے جو توشہ خانہ کی ریکوائرڈ اماؤنٹ پرسنٹیج ہوتی ہے وہ ماضی میں بھی پرائم وزرائے کرام نے وہ ریکوائرڈ اماؤنٹ جمع کرا کے چیزیں لی ہوئی ہیں, لیکن آج تک کسی نے کوئی تحفہ جو اتنے قیمتی دوست کا تھا وہ اس کو بیچا, اور بیچا بھی اس بدنما اور بد لحاظ طریقے سے کہ جس نے تحفہ دیا اس تک خبر پہنچ گئی. اور سعودی عرب کی جو ناراضگی پاکستان کے ساتھ بنتی تھی وہ بالکل جسٹیفائبل ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور پھر جو ہے اس سے آپ نے ہمارے خارجہ تعلقات کو نقصان پہنچایا, آپ نے ہماری جو ہے ملک کا ایک ناموس ہوتا ہے. اب یہ خبر آپ کے خیال میں صرف پاکستان کے چینلوں پہ ڈسکس ہو رہی ہے, ساری دنیا میں ڈسکس ہو رہی ہے, تو آئندہ ہمیں لوگ دنیا کس نظر سے دیکھے گی عمران خان کے اس اقدام کی وجہ سے؟ ظاہر ہے یہ بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے. کوئی آپ جو مرضی دلیل دے دیں آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. دوسرا, عمران خان اب اپنی میڈیسن کا ٹیسٹ جو کر رہے ہیں, مجھے بعض اوقات آپ نے دیکھا کہ گزشتہ 4-5 سال میڈیا پر کیا ہوتا رہا کہ رسیدہ کٹو, یہ کر دیں, چوری, زرداری چور, نواز شریف کرپٹ, یہ سب کچھ ہوتا رہا. اور وہی نواز شریف پوری انویسٹیگیشن جو جنرل مشرف کے دور میں 9 سال ہوتی رہی, پھر عمران خان صاحب اس کے بارے میں معلومات کرتے رہے, الٹیمیٹلی اس کو نکالا کس بیس پہ گیا کہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کی بیس پر, اور کرپشن کا اتنا شور مچا. اب وہی میڈیسن عمران اور اب یہ معاملہ بھی اب عدالت میں خان صاحب لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور خان صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ معاملہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ UAE اور برطانیہ میں بھی اس کا مقدمہ میں درج کرواؤں گا. اسی پر بات کریں گے, لیکن فی الحال یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا, آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان گورنمنٹ پر کافی پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اب گورنمنٹ بھی کچھ کیسز کا سہارا لے کے عمران خان پر پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ کیا لگتا ہے کہ خان صاحب اس وقت پریشر میں ہیں یا پھر گورنمنٹ پریشر میں آ گئی ہے؟ جی بہت شکریہ. یہ گورنمنٹ کہاں پریشر ڈال رہی ہے؟ گورنمنٹ تو ہے ہی نہیں. اگر گورنمنٹ کا پریشر ہوتا تو گورنمنٹ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی فائلیں نکالتی. حکومت ہو تو نا. یہ تو ایک سکینڈل مونگرنگ گروپ آف پیپل ہے جو کہ جھوٹ, کیلیبری فونٹ کمروں میں بند کر کے پیسے دے کے کام کرتے ہیں. ارے بھائی حکومت آپ کی ہے, آپ نکالیں فائلیں, ہم آپ کو چیلنج کرتے ہیں, آپ فائلیں نکالیں. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ تو آسان حل نہیں ہے کہ آپ خود سے اپنی رسیدیں پیش کر دیں. کیس نکالیں. خان صاحب تو کہتے ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہ جھوٹا الزام لگا ہے تو کیا یہ بات جسٹیفائیڈ نہیں ہے کہ اپنی رسیدیں آپ میڈیا کو دکھا دیں, ہمیں دکھا دیں, ہمارے پروگرام میں بلکہ لے آئیں, ہم دکھا دیتے ہیں. جی عمران ثناء اللہ صاحب, آپ کا میڈیا, آپ کا سچ اور جھوٹ, اس کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. وہ دنیا کو بھی پتا ہے اور آپ کو بھی اپنے دل میں پتا ہے کہ سچ کیا اور جھوٹ کیا ہے. عمران خان صاحب دنیا کو دکھائیں گے, UK میں, UAE میں اور پاکستان میں. اب آپ دیکھیے تماشا ہوتا کہ, لیکن آپ پہلے اپنا کیس تو پکا کریں. یہ مفروضے, یہ میڈیا ٹرائل, بھائی فائلیں لے کے آئیں. آپ کی حکومت ہے, اگر حکومت ہے جو کہ نہیں ہے, کیونکہ آپ کا پرائم منسٹر تو باہر بیٹھا ہے کہ میں 29 کے بعد پاکستان آؤں گا, مجھے پتا چل جائے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. یعنی یہ تو حالات ہیں آپ کے. ادھر سے آپ کے جو پرائم منسٹر کے بڑے بھائی کے بچے ہیں, ایک بیٹی کہتی تھی ہماری پاکستان تو کیا باہر, کیا ہماری تو پاکستان میں بھی میرے نام پہ کوئی جائیداد نہیں ہے. ماشاءاللہ ان کا بھائی آیا ٹی وی پہ, اس نے کہا الحمدللہ ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس ہمارے ہیں اور وہ میری بہن کے نام ہے. لیکن عدالتوں نے تو ان کو بری کر دیا نا. کیا بات کرتے ہیں آپ. عدالتیں تو پھر وہی ہیں نا جو آپ کے ٹیلی ویژن چینل ہے نا. میں کیا کہہ سکتی ہوں. دیکھیے جی, نہیں آپ کو عدالتوں پہ اعتماد نہیں ہے. آپ کی تو جو بےزتی, آپ سن لیں میری بات, آپ کی جو بےزتی کی ہے جسٹس نکلن نے UK میں, اس نے کہا ہے پرائم منسٹر ہو یا عام آدمی ہو, ہمارا قانون سب کے لیے ایک ہے. ہماری عدالتوں کو جس دن یہ سمجھ آ جائے گی
उस दिन इस मुल्क में इंसाफ होना शुरू होगा, इस मुल्क के 22 करोड़ अवाम को इंसाफ मिलेगा। इस वक्त इस मुल्क में कानून बड़े आदमी के लिए कुछ और है, आम आदमी के लिए कुछ और है। ठीक है रहने दें आप ये बात। हिना साहिबा, वो जैसे कि डॉक्टर साहिबा कह रही हैं कि इस मुल्क में कानून बड़े आदमी के लिए कुछ और है, आम आदमी के लिए कुछ और है, साथ में वो ये भी कह रही हैं कि केस पक्का नहीं है आपका, फाइलें मंगवाएं, केस पक्का करें, फिर इल्ज़ाम लगाएं आप लोग। देखिए, पहले तो इमरान खान ने पूरी दुनिया में ये ज़रूर दिखा दिया कि मैं घड़ी चोर हूँ, और ये भी दुनिया में दिखा दिया कि मेरे लिए किसी के तोहफे की कोई वैल्यू नहीं है। और दुनिया में ये भी दिखा दिया कि स्पेशली सऊदीया जो हमारा एक बहुत ब्रदरली कंट्री था, कि उनके तोहफे की वैल्यू नहीं है। तो मैं सबसे पहले तो ये कहूँगी कि फॉरेन रिलेशन को इन्होंने अपने 3.5 साल हुकूमत में भी बहुत तबाह बर्बाद किया था। इसी को अगर हम लिंक करें, अभी तो इन्होंने एक तोहफ़ा बेचा है, इससे पहले आपने देखा कि इन्होंने किस तरह साइफ़र पे मैं खेलता हूँ, एक ऑडियो लीक आई, इनने कहा मैं साइफ़र पे खेलता हूँ, और उस पे एक्सपोज हो गए कि इन्होंने कैसे ये क्या कहा कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत या अमेरिकी साजिश। और फिर जब, लेकिन अब तो अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, फिर जब मैं वही कह रही हूँ, फिर जब फाइनेंशियल टाइम्स में इनका इंटरव्यू आया, उसमें भी इन्होंने खुद हकीकत बता दी और उन्होंने कहा आई एम ओवर इट। तो सबसे पहला तो चीज़ आती है कि ये चोर हैं, इन्होंने घड़ी चोरी भी किया और इलेक्शन कमीशन में डिक्लेयर नहीं की, पहला चीज़ ये। दूसरी बात, इन्होंने फॉरेन रिलेशंस मुल्क के तबाह किए हैं, सऊदीया के साथ भी, और आपने देखा यूएस के साथ भी इन्होंने कोशिश की, खुद ये लॉबिंग कर रहे हैं अपनी पर्सनल पीटीआई की, लेकिन इन्होंने पाकिस्तान के यूएस से रिलेशन ख़राब करने की कोशिश की, सिर्फ अपना प्रोपेगेंडा सेल करने के लिए। इसके बाद ये इकॉनमी की बहुत बातें कर रहे थे, कल इमरान खान साहब भी कर रहे थे। 3.5 साल में इन्होंने इकॉनमी को तबाह बर्बाद किया, यहाँ तक कि ये खुद कहते थे कि मुल्क डिफॉल्ट तक आ गया है, श्रीलंका बनने वाला है। और हमें ये पूरा वो तो अब भी कह रहे हैं इस गवर्नमेंट में भी मुल्क डिफॉल्ट होने वाला है। देखिए, 3.5 साल में इन्होंने जो पॉलिसीज इकॉनमी की, जिस तरह इन्होंने मुल्क को, हमने जब 2018 में मुल्क छोड़ा था तब 5.8 जीडीपी था, और पाकिस्तान जो है ना वो एशियन टाइगर बनने वाला था इंशाल्लाह, उनकी प्रेडिक्शन थी। लेकिन इन्होंने इकॉनमी को तबाह बर्बाद किया, डिफॉल्ट किया मुल्क को ऑलमोस्ट। इसके बाद फॉरेन रिलेशन हमने खुद बात कर ली, इन्होंने यूएस के साथ कैसे किए, सऊदी। फिर मैं एक दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी आर डायरेक्टली इंटरलिंक्ड टू इंस्टीट्यूशंस। इन्होंने इनको जब आईनी तरीके से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए घर भेजा गया, तो इन्होंने क्या किया, अदारों पे अटैक किया, इलेक्शन कमीशन पे अटैक किया, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट पे अटैक किया, उनको मीर जाफर मीर सादिक कहने की कोशिश की। रातों को कोशिश करते थे कि उन्हीं से ये अपनी जो है एनआरओ ले ले, लेकिन टीवी पे आके जानबूझ के उनको ब्लैकमेल करने की कोशिश की, और ब्लैकमेल करने की कोशिश की वजह से इन्होंने अभी आप देख लें कि जैसे इन द अपकमिंग डेज आपने देखा कि इन्होंने इससे पहले खूनी मार्च की, जिसमें इन्होंने मुल्क के अंदर एनार्की और फितना फसाद बनाया। अभी तो ये एक है तोशा खाने का। अगर आप इनका फॉरेन फंडेड देख लें, फॉरेन फंड भी इन्होंने 350 कंपनी से फॉरेन फंड लिया, और वो फॉरेन फंड मुल्क के अंदर इंतशार और एनार्की फैलाने के लिए किया। तो ये सब चीजें रिलेट करती हैं। ठीक है जी, इन मामलों पे भी हम बात करेंगे। हमें एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, आप लोग हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अमार मसूद साहब, खान साहब ने आज ये कहा है कि ये एक मुकम्मल तौर पर झूठी कहानी है, और जिस बंदे का जिक्र किया जा रहा है मुबैना खरीदार, वो एक फ्रॉड है, और नॉर्वे में फ्रॉड करके वो यहाँ पर आ गया हुआ है, और इंटरपोल से रेड वारंट भी उसके जारी हो गए। तो कैसे हम उस बंदे की बातों को इतनी इंपॉर्टेंस दें, उसकी बातें मान लें फिर हम? अच्छा भाई, देखिए, आपको अगर आप अपनी रिसर्च टीम को अभी कहें तो वो 1000 इमरान खान और उनकी जमात के लोगों के बयानात आपको दे देंगे, जिसमें वो कहेंगे कि जिसके ऊपर इल्जाम लगता है सबूत भी उसने देना होता है। और ये पानामा केस के रेलेवेंस में इन्होंने बहुत दफा ये गुफ्तगू की है। तो अब खान साहब पे इल्जाम लगा है, और आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि अब रसीदें देना खान साहब का काम है। दूसरी बात, खान साहब ने जो कहा कि वो यूके में चले जाएंगे, वो दुबई में चले जाएंगे, वो पता नहीं कहां कहां मुकदमे दर्ज करवाने चले जाएंगे, तो उनको इस बात का हकीकत का इदराक होना चाहिए
کہ پنجاب میں ان پر قاتلانہ حملہ ہوا، اپنی حکومت کے ہوتے ہوئے وہ وہاں پر FIR درج نہیں کروا سکے. تو forget about UK and London. اگر یہ کسی اور کی حکومت ہوتی، یہ جو شہباز شریف کی یا PDM کی حکومت ہوتی، تو آپ ان کو الزام بھی دے سکتے تھے. اپنی حکومت میں FIR نہیں درج کروا سکے، تو اس طرح کی باتیں کرنا. دوسرا، ایک بڑی اچھی اسٹریٹجی ہے تحریک انصاف کی کہ جو شخص سوال کرے اسی کے اوپر الزام لگا دیں. آپ نے بہت اچھا کیا کہ اس پروگرام میں مینشن کیا رانا ابرار صاحب کا، جنہوں نے یہ کیس انیشیٹ کیا تھا. ان کی زندگی بڑی مشکل میں گزری ہے. جب انہوں نے توشہ خانہ کے معلومات مانگی تو اس وقت کہا یہ قومی راز ہے. آج ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ قومی راز کیا تھے. تو آہستہ ان کے اوپر بھی بڑی ان کو دھمکیاں شمکیاں ملی، اور آج بھی جیو کے اوپر شاہ زیب خانزادہ کے حوالے سے جو عمران خان باتیں کر رہے ہیں وہ اس لیے کہ یہ ایشو جسٹیفائیبل نہیں ہے. بھائی وہ تحفہ وہاں پر موجود ہے، وہ شخص دکھا رہا ہے. لیکن عمار صاحب، خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے نظام انصاف پہ انہیں اعتماد نہیں ہے، اسی وجہ سے پاکستان کے علاوہ وہ UAE اور برطانیہ میں مقدمہ کر رہے ہیں. کیا یہ بات زیادہ آسان نہ ہو کہ وہ تمام ثبوت، پریس کانفرنسز تو کرتے ہیں، میڈیا سے خطاب بھی کرتے ہیں، آج کل تو روز خطاب کر رہے ہیں، تو کسی دن وہ سامنے آئے کچھ ٹائم نکال کے تو یہ تمام ثبوت عوام کے سامنے رکھ دیں؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ اگر انہیں پاکستان کے نظام انصاف پر اعتبار نہیں ہے تو انہیں یاد ہونا چاہیے کہ ان کی تمام تر حرکات اور سکنات کے باوجود اسی نظام انصاف نے انہیں صادق اور امین ٹھہرایا تھا. اگر اس نظام انصاف پر اعتبار نہیں ہے تو وہ عدالتی فیصلے کے مطابق جس میں صادق اور امین ڈکلیئر کیا گیا تھا وہ صادق اور امین نہیں رہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک فیوژن کریٹ کیا ہوا ہے خان صاحب نے کہ آپ تو بڑی سہولت سے کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کسی جگہ آئیں، سوالات کا جواب دیں. آج تک انہوں نے سوالات کا جواب نہیں دیا. آپ کو پتا ہے کہ جو پریس کانفرنس ہوتی ہے، جس کو پریس کانفرنس کہا جاتا ہے، اس میں صرف اپنے من پسند لوگ ہوتے ہیں. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. پشاور میں جب انہوں نے سوچا کہ کچھ انڈیپینڈنٹ صحافیوں کو بلا لیں تو 2 لوگ تھے، عارف یوسف زئی اور طارق آفاق. انہوں نے سوال کیے، اس کے بعد انہیں کبھی نہیں بلایا گیا. خان صاحب جو اب خطاب کر رہے ہیں، یہ خطاب بھی اتنے مزے کے ہیں کہ ظاہر ہے اس میں سوال نہیں کیا جا سکتا. غلطی اور حماقت ہمارے میڈیا کی ہے کہ وہ مسلسل پورا خطاب دکھاتا ہے، اس میں جو مرضی کہہ دیں، جو مرضی کہہ جائے، جس مرضی پر. اور خان صاحب نے آج تک اپنی کوئی غلطی تسلیم نہیں کی. اب میرے خیال میں وقت آ گیا ہے، تھوڑی سی جھلکی انہوں نے دیکھ لی ہے کہ آنے والی ہماری سیاسی زندگی کا منظرنامہ کیا ہوگا. یہ ابھی ابتدا ہے، ٹپ ہے آئس برگ کی. آگے آپ دیکھیے گا ہوتا کیا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، یہ الزام جو ہے وہ آپ کے سیاسی مخالفین بھی لگا رہے ہیں کہ خان صاحب سے سوال کیا جاتا ہے تو اس کا جواب نہیں دیتے، وہ الٹا اسی شخص پہ الزام تراشی کر دیتے ہیں. تو خان صاحب تو پہلے کہتے تھے جس پہ الزام لگتا ہے اس کو یہ ثابت کرنا چاہیے، تو برڈن آف پروف اس وقت خان صاحب پر ہے. کیا کہیں گی آپ؟ جواب خان صاحب کو دینا چاہیے. جی بہت شکریہ. عمران ثناء اللہ صاحب، مجھے تو ہنسی آ رہی ہے. یہ جو اپوزیشن مجھے بھی آ رہی ہے. پاکستان دیکھیں جی، اس وقت آپ کو بھی آ رہی ہے. جی ماشاءاللہ سارے ہمارے آج خاص بات ہے. عمار مسعود صاحب کو بھی آ رہی ہے، ہنا پرویز صاحبہ کو بھی آ رہی ہے، اور آپ بھی مسکرا رہی ہیں. کم از کم ہم آج یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سیم پیج پہ ہیں. جی عمران صاحب، آپ اگر مجھے بات کرنے جی فرمائیے. ہنسی مجھے اس بات پہ آ رہی ہے کہ حکومت اس وقت ان کے پاس ہے، ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، یہ obsessed ہیں عمران خان صاحب سے. ان کی ساری سیاست کا محور عمران خان ہے، ان کی تنقید کا محور عمران خان ہے. ارے بھائی، تمہارا کام ہے اپنا کام کرو، ملک کو کسی مشکل سے نکالو. تم تو ملک کو دلدل میں دھسا کے، اور تم obsessed ہو عمران خان سے. عمران خان is not in government. عمران خان ملک کی گھڑی چوری کرے گا تو ہم یہ کریں گے نا، obsessed تو ہوئیں گے. آپ اپنے وقت میں بولیں. learn some decorum. please speak when it is your turn. I do not speak when it is your turn. You know, you have to respect the norms of the program. تو یہ تو ایک اتنی ہنسی کی بات ہے. دوسری بات یہ، حکومت میں یہ بیٹھے، ارے بھائی نکالو نا فائلیں. ڈاکٹر صاحبہ، گورنمنٹ میں تو دیکھیں نا، پنجاب میں KP میں آپ کی گورنمنٹ، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں آپ کی گورنمنٹ ہے. یہ تو صرف 25 کلومیٹر پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اصل حکومت تو آپ ہی کی ہے، آپ سے لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ہو رہی ہے. ارے آپ عمران صاحب، آپ بھی ٹاپک سے گھوم گئے جب آپ کو مشکل لگا. تو
भाई इस वक्त आपकी फेडरल गवर्नमेंट कह रही है कि तोशाखाना तो उनके अंडर है, इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के अंडर है, निकालो फाइलें। अरे भाई कैसी हुकूमत है, आप मीडिया में ट्रायल कर रहे हैं, आपके पास प्रूफ है नहीं, फाइल निकालो, उसमें से रसीदें निकालो, सारा कुछ तुम्हारे पास है, पहले केस तो बनाओ। सिर्फ यही पुरानी देखे ना, जिनको कतरी खत कैलिब्री फॉन्ट की ट्रेनिंग हो, वो इसी किस्म की ऑल फॉल बातें करते हैं जिनकी कोई बेसिस नहीं है। इनको बोले कम से कम केस बनाना तो सीखें, कोई एविडेंस तो लेके आए, फाइल खोलें। ये कभी एक से खत लिखवाते हैं, अभी वो जो इन्होंने खत लिखा है, वो जो रसीद ये टीवी पे दिखा रहे थे, उस पे मिस्टर इमरान खान, फिर कहते हैं जी वो फरा बीबी ने बेचा है। वो भाई मिस्टर इमरान खान का नाम कहां से आ गया? तो मतलब एक चीज का दूसरे से रब्त कोई नहीं, वही पुरानी जाल साजियां, वही पुराने तरीके। अरे भाई कोई इस तरह का काम करना है तो किसी तरीके से करो ना। लोग जो समझदार लोग हैं वो 1 और 1 ऐड करते हैं, वो कहते हैं ये तो सारा फ्लॉप गेम है, ये तो सिर्फ लोगों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कर रहे हैं ताकि अपनी नाकामियों, अपनी नाकारा हरकतों से लोगों की अटेंशन हटाएं। खुद पूरी दुनिया में पाकिस्तान के टैक्स पेयर से लेके पैसे जहाजों में सफर कर रहे हैं, महंगे महंगे होटलों में रह रहे हैं। हमने तो पार्लियामेंट में कहा कि शहबाज शरीफ साहब जब गए थे अमेरिका अपने 30-40 बंदों को लेके और वहां पर प्लाजा होटल में ठहरे थे, $4000 पर नाइट पे जूनियर इनके मिनिस्टर ठहरे थे। खुद प्राइम मिनिस्टर साहब $10,000 पर नाइट के होटल में ठहरे थे। इन्होंने कहा वो बिल हमने खुद दिए, हमने कहा रसीद दिखाओ। तो ठीक हो गया डॉक्टर साहिबा, आप भी रसीद रहे हैं, वो भी रसीदें मांग रहे हैं, लेकिन फिलहाल हम एक छोटी सी ब्रेक मांग रहे हैं। आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इमरान खान पर हमला हुए अब तकरीबन 13 रोज़ हो चुके हैं और इसके बाद एक JIT बनी थी। 6 रोज़ बाद तो FIR दर्ज हुई, उसके कुछ दिनों के बाद JIT बनी, उसने भी कोई काम नहीं किया। अब एक नई JIT है। इतलात हैं कि पंजाब हुकूमत ने JIT का सरबराह CCP लाहौर गुलाम महमूद डोगर को बनाया, लेकिन इन्हें पहले इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न मुअत्तल कर चुका है। तो हिना साहिबा, पहली JIT उसी गवर्नमेंट के नीचे और दूसरी JIT भी उसी गवर्नमेंट के नीचे, वही पंजाब पुलिस अब इसकी तहकीकात करने जा रही है, जिसकी वजह से खान साहब की FIR जो है वो उनकी पसंद की नहीं हो पा रही थी। आपको लगता है कि जो तहकीकात होंगी वो सब लोग मानेंगे उसे? पहले तो हम इससे पहले इस बारे सेगमेंट में आप भी हंस रहे थे, मैं भी हंस रही थी, सारे हंस रहे थे। तो इसीलिए हंस रहे हैं कि जिस तरह PTI बेचारों पार्टिसिपेंट्स को आके इमरान खान की घड़ी चोरी को प्रोटेक्ट करना पड़ रहा है, तो उसमें हमें भी हंसी आ रही है और जो ये एक्सप्लेनेशंस दे रही है उस पर और हंसी आती जा रही है। और ज़रका बड़ी ऑनरेबल है, इन्होंने मुझे डेकोरम का सिखाया, तो इनको ये भी पता चलना चाहिए डेकोरम पे जो एंकर सवाल पूछे ना तो उसका जवाब देते हैं, डेकोरम पे जो क्वेश्चन पूछे उसका जवाब देते हैं, इधर उधर की आए बाएं शाई नहीं मारते और झूठ नहीं बोलते। तो ये भी बात होती है, डेकोरम आप भी प्लीज सीखिए। चले कोई बात नहीं, पर्सनल अटैक न करें आप, प्लीज बात कंप्लीट कीजिए। ठीक है। दूसरी चीज़ कि अभी जो देखे, हम सबको पता था कि इमरान खान साहब एक खूनी मार्च करने जा रहे हैं और ये इनके खुद लोगों ने कह दिया, और बेसिक बात थी कि इनकी मार्च में लोगों ने निकलना ही नहीं था। और अब मैं आपको 100% कह दूं कि अभी जिस तरह की जो चीज़ें सामने आई हैं, कल और वो आई फाइनेंशियल टाइम्स का इंटरव्यू आया जिसमें जो इन्होंने उस इंटरव्यू में कहा हुआ कि द साइफर इज़ बिहाइंड मी, उससे लोगों को इनकी असलियत पता चली। आज इनकी ये घड़ी चोरी वाली खबर आ गई। तो जिस तरह टाइम गुजरता जा रहा है ना, ये जो सादिक और अमीन इमरान खान साहब जिसको कहते थे एक हीरा है और हीरे को हमारे पे ला के इंस्टॉल किया गया, अब इनके वोटर्स को और लोगों को भी पता है कि ये कितने सादिक और अमीन है और ये कितने बड़े मुनाफिक और झूठे हैं, और कोई लोग ना निकलेंगे। और जो देखें जिस पे ये FIR कराना चाह रहे हैं वो गलत है। हम ये नहीं कहते, मतलब हम सब में हम लोगों ने कंडेम किया, हमला हुआ, बिल्कुल ठीक है, लेकिन द वे व्हाट ही इज डूइंग, द पीपल ही इज ट्राइंग टू नेम, फिर ये इनके ब्लैकमेलिंग टैक्टिक्स है, फिर इनकी जानबूझ के प्रेशर क्रिएट करने के टैक्टिक्स है, वो चीज हम नहीं मानेंगे। डॉक्टर साहिबा ये बताइएगा, ये जो अब JIT नहीं बनी है, इसमें अब विफाक ने भी इस पर एतराज़ लगा दिया है कि CCPO गुलाम महमूद डोगर को आपने क्यों इसका सरबराह बना दिया है।
آپ اس تحقیقات سے مطمئن ہوں گے؟ کیونکہ پنجاب گورنمنٹ کی اس پرفارمنس سے تو مطمئن نہیں ہوئے، کیونکہ گورنمنٹ ہونے کے باوجود بھی یہ گورنمنٹ بڑی بے اختیار ہے اور مرضی کی FIR نہیں ہو سکی آپ کی۔ جی بات یہ ہے جی کہ جب تک FIR نہیں ہوتی تو کسی چیز کی کیا ویلیو ہے؟ جب تک، اور FIR کیا چیز ہے؟ FIR فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے، جو مدعی جو کہتا ہے وہ لکھنا ہوتا ہے۔ یہ آئین اور قانون کی ضرورت ہے۔ اس ملک میں جو لکھا ہوا آئین ہے اور جو لکھا ہوا قانون ہے اس کو ہی فالو نہیں کیا جاتا۔ مقتدر حلقے یا جو لوگ ہینڈلرز ہوتے ہیں یا جو بھی پس پردہ رہ کے جو اپنے کام کرواتے ہیں، یہی وجوہات ہے کہ اس ملک میں اس وقت تک 75 سال کے بعد پاکستان being such a resource rich country، ریکو دیکھ دنیا کی سب سے بڑی کاپر اور سونے کی کان ہے، اور آپ بتائیے 220 ملین کا یہ ملک جس کی 50% سے زیادہ غربت کی لائن سے نیچے ہے، جی یہ ایک افسوس کی بات نہیں ہے؟ اور اس میں ان سب لوگوں کا ہاتھ ہے جو اس ملک پہ حکومت کر چکے ہیں، بالواسطہ یا بلا واسطہ، وہ سب لوگ جو سامنے بیٹھ کے یا پیچھے بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اس میں آپ لوگ بھی شامل ہیں ویسے؟ ذمہ داری سب پاکستانیوں کو لینی۔ تو میں نے کب کہا ہے کہ میں شامل نہیں ہوں؟ میں پاکستانی ہوں تو آف کورس میں شامل ہوں نا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، ٹائم تھوڑا سا کم ہے، میں کوئکلی ذرا اور ایک لاسٹ بات یہ ہے کہ ہمیں تھوڑی سی میچورٹی بھی کبھی دکھانی چاہیے۔ یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ اگر اس ملک میں عقل اور دانش کا استعمال نہیں ہوگا، اس قسم کی فضول باتیں ٹیلی ویژن چینلز پہ آ کے ہمیں پاکستان کے کور ایشوز پہ بات کرنی چاہیے، چوری کرنی پروگرام کرتے ہیں، اور یہ جو خاتون ہیں ان کو یار کوئی تمیز سکھائیں، کیا بولوں ان کو، ذاتی فضول، she doesn't know how to talk، کیا بندہ ان لوگوں کو کیا بتائے؟ دعا ہی کر سکتے ہیں ان کے لیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ہماری دعا کیا کریں، بہت اچھی بات ہے۔ عمار صاحب سوال تو کوئی نہیں ہے، لیکن صرف اتنا بتا دیں ہم مسکرا کیوں رہے ہیں؟ بھائی اصل میں بات یہ ہے کہ یہ مسئلہ تحریک انصاف کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے، اور یہ صرف ابتدا ہے۔ کچھ اس پروگرام میں کامنٹ آئے، اس پہ بات کر کے بات ختم کر دیتے ہیں۔ عمار مسعود صاحب کی خواہش ہے، ہائے ان خواہشات پہ دل دہلے، کیونکہ یہ خواہشات آپ کی پوری نہیں ہونی، آپ لگے رہے۔ اچھا، یہ ڈاکٹر زرکا میری بہت اچھی دوست بھی ہیں، تو میں انہیں ڈیکورم والا تانا نہیں دوں گا، لیکن جو بات کی گئی کہ عمران خان، سارا وقت عمران خان کیوں ڈسکس ہوتا رہتا ہے، تو ذرا تھوڑا سا بیک بازی میں جائیں تو عمران خان صاحب کی جو عمار صاحب، وہ قطع کلام حضرت سر، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، مجھے اس چیز کی کم از کم خوشی ہے کہ پروگرام کا اختتام جو ہے وہ مسکراہٹوں میں ہو رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔